भुट्टो ज़रदारी ने तो ये कहा है कि हम इसको रिजेक्ट करते हैं और एपीसी कॉल करेंगे जी बजट के ऊपर, और आपने भी इसको रिजेक्ट किया है। क्यों? हुकूमत तो कहती है कि इन द गिवन सर्कमस्टांसेस इससे बेहतर बजट तो हमारे अलावा कोई और भी होता तो वो प्रेजेंट ना कर सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आप पता नहीं ये बेहतर किस चीज़ को कहते हैं। अगर आप आपके हिसाब के मुताबिक 0.4% नेगेटिव ग्रोथ है इकोनॉमी की, और आपका जो टैक्स कलेक्शन है वो 4 दफ़ा साल में रिवाइज हुई है, उसके ऊपर आप जो है वो 25% इंक्रीज दिखा रहे हैं, अगले साल हम ये टैक्स कलेक्ट करेंगे, और साथ साथ ये भी क्लेम है कि कोई नया टैक्स नहीं है। तो भाई ये कौन सा आपके पास जादू की छड़ी है या कोई अलादीन का चिराग है कि आप जो है ये एक खरबों में जो पैसे लेकर आएंगे वो कहाँ से निकालेंगे? सडनली एफपीआर जो है वो जो इतने सालों में नाकाम रहता आया है वो सडनली एफिशिएंट हो जाएगा, या आपकी इकोनॉमी जो आपके हिसाब के मुताबिक 2% ग्रोथ करेगी, जो वर्ल्ड बैंक वगैरह के हिसाब के मुताबिक अगले साल भी नेगेटिव ग्रोथ करेगी। तो अगर ग्रोथ नेगेटिव है और आपके पास नया टैक्स भी नहीं है तो ये अहदाफ कहाँ से पूरे होंगे? उसके बाद एक्सपेक्टेशन लेवल्स जो थी, अगर सैलरीड क्लास को देखें तो सिवियर डिसअपॉइंटमेंट है उनके पास, क्योंकि ना पेंशन बढ़ी है ना सैलरीज बढ़ी है गवर्नमेंट एम्प्लॉइज की। उसके साथ एग्रीकल्चर वालों से बात करो, स्पेस को मैं रिप्रेजेंट करता हूँ, तो जब आपके पास वाहिद मेरे हिसाब से तरीका इस क्राइसिस से निकलने का ये है कि आप एग्रीकल्चर में ग्रोथ लाएं, वहाँ भी कोई इंसेंटिव्स नहीं है, कुछ नहीं, ना सीड पे ना पेस्टिसाइड्स पे ना वाटर मैनेजमेंट पे कुछ नहीं आपको नजर आया। अच्छा, मुझे नवीद कंवर साहब बिल्कुल आपका पॉइंट तो वो डिसअपॉइंटेड है। वेयर इज द चार्म इस पूरे बजट में? अच्छा, मुझे एक चीज बताइएगा, थोड़ा सा लोग इसको टिल्ट कर रहे हैं कि जी आईएमएफ ने हम लोगों को कहा था, आईएमएफ का प्रेशर था जिसकी वजह से ये आया। मेरा सिर्फ इस पे एक ये सवाल है कि ठीक है, हफीज शेख साहब ही इज़ वेरी कंजर्वेटिव, ही विल प्ले अकॉर्डिंगली, ही डजंट वांट टू लीव आईएमएफ एट दिस मोमेंट टाइम, और टू बी वेरी ऑनेस्ट आईएमएफ इज वर्किंग एज एन एंकर टू होल्ड दिस शिप ऑफ इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान। हमारे पास और ऑप्शन क्या है जो आपको लगता है कि हम एक्सप्लोर कर सकते हैं? जी देखिए, पहले दिन से हम जो बात कर रहे हैं ये तो आईएमएफ पे जाना था, ओके, नागुज़ीर भी अगर था तो आईएमएफ के साथ आप क्या निगोशिएट करते हैं ना। मेरा तो सवाल ये है, आपको आईएमएफ ने जो इस साल भी कहा, आपको कहा जी सैलरीज ना बढ़ाओ, ठीक है, आपको ये भी कहा कि डिफेंस बजट ना बढ़ाओ, वो तो आपने नहीं माना। तो भाई तो आपकी प्रायोरिटीज की बात हो गई ना कि 11% अगर इंक्रीज है डिफेंस बजट में, तो इसका मतलब ये है कि आप जो है एक सर्टेन क्लास ऑफ एक्सपेंडिचर को तो प्रोटेक्ट करते हैं, दूसरे क्लास ऑफ एक्सपेंडिचर को आपने रद्दी में फेंक दिया। तो इस तरह से तो नहीं होगा, आपने कहीं ना कहीं बैलेंस रखना था ना पूरी चीजों में। तो ये नहीं है कि आईएमएफ आपसे, आईएमएफ ने तो आपको नहीं कहा था कि आप 13.5% 15% पे इंटरेस्ट रेट्स लेके जाएं। ये तो आपने जो है जिस किस्म की चीजें आप अपने साथ लेकर आए, और हियर इट्स अ गवर्नमेंट स्टेट बैंक हु इज मोर ऑफ अ कल्प्रिट के आपने पूरी की पूरी इकोनॉमी का बिठा दिया, अपनी टोटल मैन्युफैक्चरिंग आप देख रहे हैं कि 2 साल में कंसेक्टिवली जो है वो नेगेटिव ग्रोथ आई है मैन्युफैक्चरिंग में, जहाँ से आपकी टैक्स कलेक्शन भी होती है, जहाँ आपकी जॉब क्रिएशन भी होती है। तो भाई तो ये इन चीज़ों को आईएमएफ इस तरह से नहीं कहता। आपने पीएसटीपी को कट किया, आईएमएफ तो बल्कि कहता है कि पीएसटीपी को बढ़ाओ क्योंकि आपने सर्वाइवल रखना है। ठीक है, तो हमें जो चीजें सूट करती हैं वो हम खुद करके फिर आईएमएफ के खाते में डालते हैं। Not that IMF programs are any easy ones to follow. ठीक है, every government has taken. You have to negotiate a better package, ना? ओके अच्छा नवीद साहब, मुझे बस 1 मिनट, मलिक साहब मुझे एक चीज़ बताएं, जिस तरह अभी नवीद कमर साहब फरमा रहे हैं कि जो हमें सूट कर रहा है शायद हम उस तरह कर रहे हैं। अगर मैं रियल स्टेट की बात करूं, हमने देखा जिस तरह पहले भी प्रोग्राम के फर्स्ट सेगमेंट में एक प्रेशर में था, लोगों का इंटरेस्ट नहीं था, लोगों को यकीन नहीं था कि हुकूमत का रियल स्टेट के ऊपर एम्फेसिस होगा।
اب پوسٹ بجٹ یہ ایمفسس آپ پہلے جس طرح بتا رہے تھے کہ ٹھیک ہونے جا رہا ہے، اکنامک ایکٹیویٹی ان دس اسپیسیفک سیگمنٹ کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ منصور بھائی، میں سب سے پہلے نوید صاحب کا جو ابھی بات کی میں اس کو سیکنڈ کروں گا. یہ بیسیکلی گورنمنٹ نے پہلے تو آئی ایم ایف پہ کہا ہم نہیں جائیں گے. ہاں ٹھیک ہے. اسٹارٹ میں ان کا سٹانس یہ تھا. پھر جب جانا تھا تو بہت لیٹ گئے، اور جب لیٹ گئے تو دے آر ناٹ گڈ نیگوشیٹرز. ٹھیک ہے. اس سے پہلے بھی جو گورنمنٹس تھیں، چاہے وہ پی پی کی تھی، چاہے پی ایم ایل این کی تھی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہتر نیگوشیٹ کیا آئی ایم ایف سے انسٹیڈ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے. سیکنڈ آپ کا مطلب پاکستان پیپلز پارٹی نے، پاکستان مسلم لیگ نون نے اچھا نیگوشیٹ کیا آئی ایم ایف سے ایز کمپیئر ٹو پاکستان تحریک انصاف. اور ابھی یہ جو آپ کا سیکنڈ کویسچن تھا کہ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب بھی یہ جو سی جی ٹی والی رجیم چینج ہوگی، اس سے کچھ نہ کچھ پیسہ مارکیٹ میں آئے گا جو آلریڈی ڈالرز میں یا شوگر میں یا آٹے میں لوگ انویسٹ کرتے تھے تاکہ بینکنگ نیٹ میں وہ پیسہ نہ آئے. تو وہ پیسہ امید ہے کچھ نہ کچھ باہر آئے گا، کیونکہ ایک پازیٹیو سینٹیمنٹ آفٹر 2 سال کے بعد اس گورنمنٹ نے جو دیا ہے اس سے کچھ نہ کچھ بہتری آئے گی. اچھا نوید قمر صاحب، مجھے 2 چیزیں، انڈائریکٹ ٹیکسز 1.1 کا ٹارگٹ تھا، 1.2 کا، اور 1.6 1.7 بلین ہوا. ڈائریکٹ ٹیکسز کے اوپر ایمفسس کم ہو رہا ہے، انڈائریکٹ ٹیکسز کے اوپر جو ایمفسس ہے وہ زیادہ ہے. یہ ایک رائٹ ڈائریکشن ہے؟ اس سے چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں، یا یہ تو پھر میرے خیال میں اس پہ آپ ہی اگر کامنٹ کر دیں تو آئی بی گریٹفل. جی دیکھیں نا، ظاہر ہے کہ ہمیشہ یہ تو کلاسیکل اکنامکس ہے کہ ڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں وہ زیادہ پروگریسو ہوتے ہیں، اور جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں وہ ریگریسو ہوتے ہیں، کیونکہ انڈائریکٹ ٹیکس جو ہے وہ غریب امیر پر یکساں پڑتا ہے، جبکہ جو انکم ٹیکس وغیرہ جو ہیں وہ جتنے آپ امیر ہیں اتنا آپ کو زیادہ دینا پڑتا ہے. لیکن یہ تو پورا آپ تھرسٹ دیکھیں نا، کہ سارا تھرسٹ یہ ہے کہ جو بھی تھوڑی بہت انسینٹیوز ملے ہیں وہ امیر طبقے کو ملے نا. ایون کرونا سے نکلنے کا جو وہ ان کا پروگرام ہے، اس میں بھی جو ہے ٹھیک ہے انہوں نے بجٹ سے نہیں دیے، بینکوں کو کہا کہ بینکیں ان کو قرضہ دیں، لیکن وہ بھی انڈسٹری لیول پہ دیا نا. بات یہ ہے کہ یہ ٹرکل ڈاؤن تھیریز ہمارے ملک میں ان پرفیکٹ اکانومیز میں یہ نہیں چلتی. ہمارے ملک میں آپ نے پیسہ جو ہے غریب ترین لوگوں کے ساتھ، ٹھیک ہے آپ نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو کنٹینیو کیا، بلکہ آپ نے ایکیومولیٹ کر کے 3 مہینے کا ایک اس میں دیا، وچ از اے گڈ تھنگ. آپ کو نام نہیں پسند بے نظیر کا، آپ نے احساس کیا دیا، چلو آپ کی مرضی، لیکن سب کو لوگوں کو پتا ہے کہ یہ کیا پروگرام ٹھیک ہے. اور لیکن پروگرام کا ڈیٹا بیس وہی ہے، ساری جو چیزیں نان پولیٹیکل یہ وہ 2008 سے چلی آ رہی ہیں، نو بگ ڈیل. لیکن اس کو آپ نے ایکسپینڈ کرنا تھا، کیونکہ اس میں آپ دیکھیں کہ مین ریسیپینٹس کون رہے ہیں. مین ریسیپینٹس وہ رہے ہیں جو کہ جو اوریجنل سروے تھا پاورٹی والا، اس میں جو لوگ آئے، یا پھر پچھلے سال جو سروے کمپلیٹ ہوا وہ ایڈیشنل لوگ اس میں آئے. یہ سارا کا سارا جو ہے وہ پری کرونا جو ہے وہ سرویز ہیں. اچھا مجھے کرونا تو کوئی لوگ نہیں ہے جو کہ اس میں آئے. پلس امپلائیز، اگر یہ 3-4 لوگ ہیں نا، میری جو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کے پاس پیسہ ہوگا، اسپینڈنگ پاور ہوگا، تو آپ اورینٹیشن اپنی انڈسٹری کی اور ایگریکلچر کی ڈومیسٹک پروڈکشن پہ کریں. یہیں پہ آپ کو جو ہے تھوڑی بہت جو ملے گی گروتھ، کیونکہ انٹرنیشنل ریسیشن میں آپ کا ایکسپورٹ لیڈ گروتھ جو ہے وہ ہوتا چاہیے. ابھی فی الحال بہت مشکل ہے. شاہ صاحب مجھے ذرا جی ٹھیک ہے، تھنک آؤٹ آف دی باکس. اوکے شاہ صاحب مجھے ایک چیز بتائیے گا تھوڑا سا، آئی ریئلی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ پرائیویٹ